वेलकम बैक नाज़रीन, हम इस गुफ्तगू को जारी रखते हैं दर्द माजूरी या दवा के प्रोग्राम में, जहां हम पट्ठों की सख्ती यानी स्पेसिसिटी के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। डॉक्टर नैला, मेरा सवाल आपसे ये है कि चलें बड़ों में तो हम समझ सकते हैं कि इस किस्म की सख्ती हुई, जो हरकत कमज़ोर हो गई तो मरीज़ शिकायत कर सकता है कि ये है और लोग देख भी सकते हैं, लेकिन बच्चों में आप इसको किस तरह से मालूम कर सकते हैं कि ये बच्चा ऐसा कमज़ोर है और उसमें इस किस्म की सख्ती है? वालदेन तो परेशान होते हैं, बच्चा भी माजूर होता है, लेकिन आप क्या देखते हैं बच्चे में जो आपको बताए कि ये शिकायत है? बच्चों में स्पास्टिसिटी के की जो अलामत हैं वो ये हैं कि वो बच्चा एक तो चल नहीं सकता है, वक्त पे नहीं चलना शुरू करता, उसके जो पैर हैं वो अंदर की तरफ मुड़े हुए होते हैं आमतौर पर। अच्छा। जैसे आप बच्चों को देखते हैं वो बड़े ढीले से, बड़े नरम नरम से होते हैं, इन बच्चों के हाथों और पैरों में आपको वो नरमी मिलती नहीं है, पैर अंदर की तरफ मुड़ते हैं और बड़े एक्सट्रीम कंडीशंस के अंदर सीजरिंग जिसे हम कहते हैं, पैर क्रॉस हो जाते हैं, एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाते हैं कि एक पैर दूसरे के ऊपर क्रॉस करके इस तरह, तो इसको हम सीजरिंग कहते हैं कि अगर ये एक्सट्रीम कंडीशन, यानी वो सही चल भी नहीं सकता, वो सही भी नहीं चल सकता और उसके पैर इतने अंदर की तरफ मुड़ जाते हैं कि वो पैर बिल्कुल सीजर की तरह से बन जाते हैं, और अगर वो चलता भी है तो पैरों को एक सीजर करके चलता है। ये बच्चे आमतौर पर टोज़ पे चल रहे होते हैं या अपने पैरों की उंगलियों पे ज़्यादा चलते हैं। आप अगर उनके पीछे टांग के पीछे वाले पट्ठों को देखेंगे तो वो खींचे हुए होते हैं, उनके पैर के पंजे को पीछे करना, ऊपर की तरफ करना मुमकिन नहीं होता। यही वजह है कि ये बच्चे आम बच्चों के मुकाबले में ज़्यादा गिरते हैं। इन ये जब जैसे अभी पिछले एक बात हुई कि इनकी लचक कम है, इस लचक की कमी की वजह से ये गिर भी रहे हैं, इनके ये टोज पे चल रहे हैं, ये हिंड्रेंसेस को क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं। ये वजह है, ये चीज़ें होती हैं कि जिससे हमें पता चल जाता है कि ये बच्चे इनके पैरों में सख्ती है। ये बड़ी अहम बात बताई आपने, बड़ी अहम बात बताई, क्योंकि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके बच्चे में या आपके ख़ानदान में कोई भी ऐसा बच्चा हो कि जिसे ये चीज़ें आप देख रहे हैं उसमें, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप जितना जल्दी हो डॉक्टर से रजू हो, क्योंकि शुरू शुरू में जो है हम इसके लिए काफ़ी कुछ कर सकते हैं। डॉक्टर आगा, अगला सवाल मेरा आपसे है कि अगर ये सख्ती या ये स्पेसिसिटी और इस किस्म की माजूरी अगर हम सही वक्त पर उसका इलाज नहीं करते हैं तो इसके क्या नतायज हो सकते हैं? पहली बात तो ये है कि मुसलमान होने की हैसियत से हमें ये यकीन है कि अल्लाह पहले शिफा भेजता है फिर मर्ज भेजता है, और अक्सर मर्जों का माजूरी का, इसका पट्ठों की सख्ती का, स्पेसिसिटी का इलाज मौजूद है। ठीक है, वो लंबा इलाज है, उसमें फैमिली को इन्वॉल्व होना पड़ता है, लेकिन इलाज मौजूद है। और हर बीमारी की तरह जितना बीमारी को आप जल्दी ठीक कर लेंगे वो आदमी माजूरी से बच जाएगा। एक बच्चा जिसको आपने शुरू के 6 महीने साल में इलाज शुरू कर दिया, वो इंशाल्लाह अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकेगा, बजाय इसके कि उसको 6-8 साल में लाया जाए जहां उसका पूरा जिस्म अकड़ा हुआ हो और वो ना कुछ खा सक रहा हो, ना बैठ सक रहा हो और तकलीफ़ की शिद्दत से कराह रहा हो। तो इसलिए हर बीमारी की तरह सबसे ज़रूरी है कि इसको आप रिकग्नाइज़ करें, देखें कि ये अगर आपको शक हो रहा है तो डॉक्टर को दिखाना कोई इतनी वो नहीं है, और इंशाल्लाह नहीं होगा, और अगर होगा तो इसका इलाज जल्दी फौरन और ज़रूर करवाएं, क्योंकि बाद में बहुत मुश्किल हो जाता है कोई भी तरह, कोई भी बीमारी की तरह बाद में इलाज कराना, तो आप फिर उसको वापस नहीं कर सकते जो डैमेज हो गया है, जो नुकसान हो गया है, जो हड्डियाँ टूट गई हैं, जो पट्ठे जकड़ गए हैं, जो हड्डियों ने अपना शेप, अपना वो चेंज कर दिया, वो नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते। तो उसमें ये इस तकलीफ में दर्द भी बहुत होता है? जी हाँ, जब थोड़ा सा ज़्यादा पट्ठों का खिंचाव हो जाता है तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, क्योंकि पट्ठों के जकड़ने की वजह से, जिस तरह हम आम मिसाल देते हैं कि एक लोग जो है वो रात को उठ के कहते हैं हम लेट नहीं सके, हमारी नस पे नस चढ़ गई, वो असल में रग पे रग नहीं चढ़ती है, वो पट्ठों का सख्ती या जकड़ाव होता है, और वो ऐसा होता है कि एक सोते हुए इंसान को उठ के खड़ा कर देता है। तो अगर कोई पट्ठा बहुत सख्ती से जकड़े तो वाकई जिस तरह कहते हैं ना कि अल्लाह याद आ जाता है, और
بہت بہت تکلیف دہ بھی ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے, مگر جی ہاں اگر آپ نے علاج میں سستی کی اور جس طرح سے اگر یہ جکڑن زیادہ ہوتی گئی تو بہت زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر آغا. یہاں پہ ہم یہ ایڈ کرنا چاہیں گے اس کی کمپلیکیشنز میں, اگر ہم نے اس کا وقتی طور پہ علاج نہیں کرایا تو یہ بھی ہم لوگوں کو نے دیکھا ہے, ایک تو یہ کہ پٹھے اکڑ گئے جن کو اب آپ بغیر سرجیکل ہیلپ کے ٹھیک نہیں کر سکتے, اس کے علاوہ جوڑ جم گئے. آپ فالج کے بعد اکثر ہم لوگ ایک کمپلیکیشن دیکھتے ہیں, لوگوں کو فروزن شولڈر ہو جاتا ہے, ان کا ان کے ہاتھوں کی سختی کی وجہ سے ان کی رینج آف موومنٹ کم ہوئی اور وہ گریجولی ان کو ان کی ایلبو سخت ہو جاتی ہے. اسی طرح بچوں کے اندر ہم لوگوں کو اکثر نظر آتا ہے کہ ان کا فٹ جو ہے وہ بالکل نیچے کی طرف فکس ہو جاتا ہے, نیچے کی طرف فکس ہو جاتا ہے. تو یہ تمام وہ سچویشنز ہوتی ہیں جو اگر آپ نے وقت فوراً علاج نہیں کرایا تو اس کی یہ کمپلیکیشنز ہوں گی. تو ڈاکٹر نیلا آپ ہی ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ اگر یہ ڈائگنوز ہوا, پتہ چلا کہ اس بچے کو یا مریض کو سکتی ہے, تو اس کا یعنی دوائی علاج کیا ہے موجود ہے اور کیا کیا دوائیاں ہیں؟ ہمارے پاس تین چار قسم کی دوائیں ہیں, جیسے ایک بیکلوفین گروپ ہے اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ٹیزنیڈین گروپ ہے, اس کے علاوہ ڈائزپام اور اس کی جیسی اور دوسری جو بینزوڈائزپینز جو ہے لاتے ہیں, جن کو مختلف اس کے حساب سے استعمال کیا جاتا ہے. لیکن اصل میں اس کا علاج جو ہے وہ ملٹی, جس کو ہم کہتے ہیں ملٹی ڈسپلینری علاج ہے. آپ صرف دوا سے اس کو علاج نہیں کر سکتے. اگر آپ نے ساتھ ساتھ فزیو تھراپی اسٹارٹ نہیں کرائی اس پیشنٹ کی تو دواؤں کو اس حد تک بڑھانا پڑے گا کہ جہاں پر ان کے سائڈ افیکٹس آپ کو آپ کے لیے ناخوشگوار ہو جائیں گے. تو وہ چیز بھی لوگوں کو پسند نہیں آتی کہ اتنا زیادہ دواؤں کی ہائی ڈوزیج کر دی جائے اور پھر بھی وہ فائدہ نہیں ہوتا جو آپ ملٹیپل چیزیں ملا کر کرتے ہیں. تو فزیو تھراپی بھی شروع سے ہی اسٹارٹ ہو جانی چاہیے. تو یہ یعنی آپ کا کہ ایسی دوائیاں ہیں کہ صرف یعنی کچھ دوائیاں تو ایسی ہوتی کہ جو درد کو کم کرتی, لیکن ایسی بھی دوائیاں ہیں کہ اس سختی کو کم کر کے اس کے جو اس کی جو کمپلیکیشنز ہے اس کو کم کر سکتی ہے, اور ایسی دوائیاں موجود ہیں جو دو تین جن دواؤں کے نام ہم نے آپ کو لیے کہ بیکلوفین ہے یا ٹیزنیڈین ہے یا ڈائزپام گروپ ہے, یہ دوائیں جو ہیں یہ اس سختی کو کم کر کے مسلس کو ڈھیلا کر سکتی ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ایسی دوائیاں جو ہے وہ, یہ ایسی دوائیاں نہیں کہ آپ صرف یعنی ڈاکٹر کیمسٹ کے پاس جا کے خرید سکتے ہیں اور آپ ہی لے لیں, کیونکہ اس کے اپنے مسئلے اور کمپلیکیشنز ہوتے ہیں, لیکن دوائیاں موجود ہیں. ڈاکٹر آغا, یہ ایک تو دوائی کی بات اگر ہم نے کی, اس کے ساتھ دوائی کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی علاج, انجیکشنز ہے یا کوئی اور ایسے علاج موجود ہے کہ جو ہم دے سکتے ہیں؟ جی ہاں بالکل دے سکتے ہیں. سب سے پہلے میں اس بات کو پھر زور دوں گا کہ درد جو شدید درد ہوتا ہے اس کے ہم مریض دیکھتے ہیں, ہم دعا کرتے ہیں کہ جو پٹھوں کے جکڑ کی وجہ سے یا سختی کی وجہ سے, چاہے وہ فالج سے ہوا ہو, چاہے وہ ایکسیڈنٹ کے بعد دماغ کی نقصان سے ہوا ہو, یا بچوں کو پیدائشی دماغ کی کمزوری کی وجہ سے ہوا ہے, ہم تمنا کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں کہ اس کو صرف دماغ کا ہی ڈاکٹر دیکھے اور فزیو تھراپسٹ ہی دیکھے, کیونکہ اگر جلدی علاج کر دیں تو ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہوتی. لوگوں کو فالج ہوتا ہے اور وہ فزیو تھراپی کو ڈھیل ڈھال کر دیتے ہیں. شروع میں اکثر صرف دماغ کا ڈاکٹر اور فزیو تھراپسٹ, اگر آپ فزیو تھراپسٹ کو روز افورڈ نہیں کر سکتے, نہیں جا سکتے, تو گھر والے ماں باپ یہ وہ باقاعدگی سے سیکھ سکتے ہیں, مگر وہ بہت ضروری ہے, کیونکہ جس وقت وہ پٹھا پہلے ڈھیلا ہوتا ہے فالج میں, اس وقت اگر آپ نے کیا تو یہ ہوئے گا ہی نہیں کہ ہمارے پاس آنے کی, دوائی کھانے کی, انجیکشن لگانے کی ضرورت موجود ہو. لیکن لوگوں کو پتہ نہیں ہے, اس لیے وہ لوگ بہت دیر سے پہنچتے ہیں جب ان کا پورا پٹھا جکڑ چکا ہوتا ہے, ان کو جکڑ کی وجہ سے بہت درد ہوتا ہے, اور بے شک سن کرنے کی دوائی لگائی جا سکتی, جیسے ڈاکٹر نائلا صاحبہ نے کہا کہ ناظرین اس وقت ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر سے اس گفتگو میں موجود ہوں گے. تھینک یو.